बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब इमरान खान साहब ने जैसा कि सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए बड़ा दिलचस्प जुमला बोला कि 9 मई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इंश्योरेंस है। तो आज जब कौमी असम्बली का इजलास हुआ और इस इजलास के अंदर ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो बड़ा उड़ उड़ के बोलते रहे, बड़ी ख्वाजा आसिफ साहब ने चीखो पुकार की। एक तो मामला ये है कि जब से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने मुज़ाकरात की दावत दी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो वाज़े तौर पे दो धड़ों का शिकार है। एक धड़ा वो जो नवाज शरीफ के साथ है और वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गैर मशरूत मुज़ाकरात की दावत दी जाए, और नवाज शरीफ साहब भी इस हक में है। अब वो क्यों इस हक में, ये एक अलहदा से डिबेट है कि नवाज शरीफ साहब किसको प्रेशराइज करना चाहते हैं, क्यों वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात की बातें कर रहे हैं। और एक वो धड़ा है जो इस वक्त जो मुज़ाकरात के हक में नहीं है, वो ख्वाजा आसिफ साहब है और उनके साथी हैं हसन इकबाल साहब भी जो हैं वो उसी दड़े के अंदर शामिल हैं। आज ख्वाजा आसिफ साहब ने गुफ्तगू की, फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने ये सवाल भी उठाए कि ये जिनका नाम ले रहे हैं मतलब फौज का, तो ये अगर उनसे बात करना चाहते हैं तो करें, ये उनसे एनआरओ मांग रहे हैं। और कल जो हसन राउफ साहब ने बात की थी कि फौज के साथ मुज़ाकरात होने ज़रूरी हैं, उसको उन्होंने ये कहा कि जनाब ये गिड़गिड़ा रहे हैं और फौज से एनआरओ मांग रहे हैं। तो ये वही ख्वाजा साहब हैं जो खुद फ़ोन करके जनरल बाजवा साहब को ये कहते थे कि बाजवा साहब मैं इलेक्शन हार रहा हूँ तो खुदारा मेरी सीट को बचाएं, और आज वो फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होके इस तरह की बातें करें तो वाकई उनको शर्म आनी चाहिए। और फिर ख्वाजा आसिफ साहब को और असद कैसर साहब के दरमियान जो तल्ख जुमलों का तबादला हुआ, और असद कैसर साहब ने जो बात की, असद कैसर साहब ने कहा कि आप 80 साल की उम्र में इस तरह की बातें कर रहे हैं, आपको शर्म आनी चाहिए और मुज़ाकरात जो हैं वो होने चाहिए और ताकतवरों के साथ होने चाहिए। फिर महमूद खान अचकज़ई साहब, जब उनकी बारी आई, एक तो पाकिस्तान का जो नेशनल टीवी है पीटीवी, उसने फिर से वही हरकत की कि बाकी जो हुकूमती हल्के के जितने रहनुमा थे वो जब जब भी बोले उन्होंने भरपूर उनको कवरेज दी। लेकिन जब महमूद खान अचकज़ई साहब की बारी आई तो फिर पाकिस्तान का जो नेशनल टीवी है पीटीवी, वो फिर वहाँ से निकला, इश्तिहारात पे चला गया। हालांकि ये अवाम के टैक्सों पे चलता है, ये सिर्फ हुकूमत के टैक्सों पे नहीं चलता, ये सिर्फ इशराफिया के टैक्सों पे नहीं चलता, ये अवाम के टैक्सों पे चलता है। तो जितने अवाम के नुमाइंदे हैं उनको इस चीज़ का हक मिलना चाहिए कि वो पाकिस्तान वो फ्लोर ऑफ द हाउस पे पाकिस्तान के नेशनल टीवी पे दिखाए जाएं। अगर बाकी जो मेंबरान हैं कौमी असम्बली के, उनको दिखाया जाता है। तो महमूद खान अचकज़ई साहब ने आज बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि एक तो नवाज शरीफ साहब भी इस हक में है कि मुज़ाकरात किए जाएं, और दूसरा आसिफ अली जरदारी साहब मतलब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो भी इस हक में है कि मुज़ाकरात किए जाएं। और आर्मी के साथ, फौज के साथ, ताकतवरों के साथ भी मुज़ाकरात ज़रूर होने चाहिए। और मुज़ाकरात इसलिए नहीं होने चाहिए कि हमें उनसे कोई एनआरओ चाहिए या हमें उनसे कोई डील करनी है। मुज़ाकरात इसलिए होने चाहिए कि हम एस्टेब्लिशमेंट को ऑनरेबल ट्रीट दें, कि हम एस्टेब्लिशमेंट को एक बाइज़्ज़त रास्ता दें कि वो वापस चले जाएँ। वो जो सियासत में मुदाखलत करते हैं या सियासी मामलात में जो मुदाखलत करते हैं, उनसे उनको वापसी के लिए एक बाइज़्ज़त रास्ता दिया जाए, इस पर बैठें और बात करें। फिर उन्होंने मज़ीद ये कहा कि एस्टेब्लिशमेंट को अब कहना चाहता हूँ कि अब बस कर दें। अब मुल्क का जो बहरान है, इसको मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए मुज़ाकरात बहुत ज़रूरी हैं और हमें बैठना चाहिए। तो महमूद खान अचकज़ई साहब के बारे में जो ये बार-बार सवाल उठाया जाता था, और ख्वाजा आसिफ साहब ने आज भी उनको मुखातिब करके बार-बार पूछा कि आप जनाब कैसे एस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठ जाएँगे, क्या आप तैयार हैं? तो उन्होंने जवाब दिया कि जी, मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए मैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी बैठने को तैयार हूँ। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो इस वक्त कायद हैं, सदर भी हैं नवाज शरीफ साहब, वो भी बैठने को तैयार हैं, और आसिफ अली जरदारी साहब भी बैठने को तैयार हैं। तो सबको बैठना चाहिए ताकि मुल्क को बहरानों से बाहर निकाला जाए। इसके बाद जनाब जैसा कि मुज़ाकरात की बातों पे राना सनाउल्लाह साहब ने भी कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बैठना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक हकीकत है और नवाज शरीफ साहब ये चाहते हैं कि उनके साथ बैठ के बात की जाए। अब नवाज शरीफ साहब क्यों चाहते हैं? क्योंकि नवाज शरीफ साहब के हाथ तो आया कुछ नहीं है, और मुल्क में जो बची खुची मईशत है वो भी इनके हाथ से निकलती जा रही है, और जो इनकी बची खुची इज्जत है, तो शायद नवाज शरीफ ने अब ये सोचा है कि जाते जाते एक आखिरी कोशिश की जाए कि कहीं ना कहीं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का नाम जो है वो रह जाए। अब इसके बाद जनाब एक और आज कार्रवाई डाली गई,
اور وہ کارروائی تھی کہ سینٹ کے اندر وہ ججوں کی تعداد میں اضافے کی جو تجویز ہے وہ آج پیش کر دی گئی باقاعدہ بل کی صورت پہ، اور سینیٹر عبد القادر نے جو ہے وہ بل یہ پیش کیا، اور اس بل کے مطابق جو 20 جج صاحبان ہیں وہ چیف جسٹس کے ہمراہ سپریم کورٹ میں ہونے چاہیے۔ انہوں نے بھی یہی بات کی کہ جناب اضافہ جو ہے اس کے اندر ججز کے اندر ضروری ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے اندر پینڈنگ کیسز کی تعداد بہت زیادہ ہے، جس پہ بہت سے حلقوں سے یہ رسپانس ضرور آیا کہ ٹائمنگ بہت میٹر کرتی ہے، کہ ابھی کیوں اس وقت جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جانے کا وقت ہے، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ واضح طور پہ اکثریت سپریم کورٹ آف پاکستان میں کھو چکے ہیں۔ وہ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد یہ چیز واضح ہو گئی ہے کہ قاضی صاحب کو اگر ایکسٹینشن دے بھی دی جاتی ہے یا منصور علی شاہ صاحب آ بھی جاتے ہیں تو قاضی صاحب کے پاس اکثریت نہیں ہے، اور منصور شاہ صاحب کے خلاف ہمارے پاس کوئی زیادہ ہم خیال ججز نہیں ہیں، تو ان کی تعداد میں اضافہ کیا جائے۔ پھر سوچا یہ گیا کہ اب ہمیں ان کو ایون نمبرز میں نہیں رکھنا، آڈ نمبرز میں رکھنا ہے، ہمیں یا 21 کرنے ہیں یا 23 کرنے ہیں، تاکہ برابری پہ بھی میچ ختم نہ ہو اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس جو ہے وہ ایک جج کہیں نہ کہیں سے زیادہ ہو۔ پھر اسی بات پہ آج جے یو آئی فے کا بھی رد عمل آیا۔ حافظ عبداللہ صاحب نے ایک پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے یہ بات کہی کہ ہم اس وقت جو وقت جو ٹائمنگ ہے وہ ٹائمنگ ٹھیک نہیں ہے، کہ حکومت اسی وقت کیوں اس طرح کی جو ہے وہ قانون سازی یا ترمیم لے کے آنا چاہتی ہے، اور اسی ٹائم پہ کیوں ایسی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جناب سپریم کورٹ کے ججز میں اضافہ کرنا چاہیے۔ لیکن پھر حافظ عبداللہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ اگر یہ ہمیں قائل کر لیں تو ہم ان کا ساتھ دیں گے۔ پھر عبدالغفور حیدری صاحب نے بھی آج یہ کلیئر کیا کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں، کہ قانون سازیاں نئی جتنی بھی ہوں گی اسمبلی کے اندر حکومت کی جانب سے، جن میں ان کی نیت جو ہے وہ بظاہر نظر آئے گی کہ خراب ہے، اس میں ہم ان کا ساتھ نہیں دیں گے، اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل کے ان قانون سازیوں کی جو ہے وہ مخالفت کریں گے۔ پھر اس کے بعد آج عبدالغفور حیدری صاحب، کیونکہ جب شہباز شریف صاحب ملاقات کے لیے گئے، اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون نے بڑے نعرے لگائے کہ جناب ہماری اب مولانا صاحب کے ساتھ بھی اچھے تعلقات جو ہیں وہ بننا شروع ہو گئے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے وہ مسیحا تھے، ہم نے ان سے وہ مسیحا بھی چھین لیا۔ تو آج عبدالغفور حیدری صاحب نے باقاعدہ طور پہ یہ بتایا کہ اس ملاقات میں سے کچھ بھی نہیں نکلا، اور یہ غیر آئینی غیر قانونی اسمبلیاں، اور ہم اس حکومت کا ساتھ نہیں دیں گے۔ تو اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب کی جانب سے بھی ایک واضح جواب جو ہے وہ آج پاکستان مسلم لیگ نون کو مل گیا۔ اب جناب ایک بڑا اہم معاملہ کہ 19 ستمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا فل کورٹ بیٹھے گا، اور فل کورٹ کیوں بیٹھے گا؟ کیونکہ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب، جن کی ڈگری جو ہے وہ جعلی منسوخ کروا دی گئی، اور ان کی انرولمنٹ بھی منسوخ کروا دی گئی یا کر دی گئی، اس کا بڑا شور ہے، اور اس سے پہلے ان کے خلاف جو سوشل میڈیا پہ اور میڈیا پہ مہم باقاعدہ چلائی جا رہی تھی، اس کی ایک سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہلے ہوئی تھی، چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے وہ سماعت کی، اور تب جو ہے وہ ایف آئی اے کی جانب سے نوٹسز کروائے گئے تھے غریدہ فروقی کو، حسن ایوب کو اور دیگر صحافیوں کو، کہ جنہوں نے ان کی کردار کشی جو کی مہم چلائی ہے میڈیا پہ، ان کو ایف آئی اے نوٹس کرے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب 7 ججز کا فل کورٹ، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ابھی 8 ججز ہیں، اس میں سے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کو اگر سائڈ پہ کر دیا جائے کیونکہ ان سے ریلیٹڈ یہ کیس ہے، تو پیچھے 7 ججز 19 سپتمبر کو بیٹھیں گے۔ اس سے پہلے گرمیوں کی چھٹیوں جب عدالت میں گرمیوں کی چھٹیاں تھیں تب ایک سماعت ہوئی، اب اس سماعت میں وہ 7 ججز بیٹھیں گے، اور دیکھنا یہ ہے کہ کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ہوتے ہوئے اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب کے ہوتے ہوئے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کو انصاف ملتا ہے یا نہیں ملتا، یا بالکل اس کا بھی حال ویسے ہی ہوگا جیسے وہ 6 ججز کے جو خط آئے تھے، اس کے علاوہ ان خطوں کی جو تائید کی تھی لاہور ہائی کورٹ نے بھی، اور اس کے علاوہ جو اگر دیکھا جائے کہ اس کی تائید کی تھی جج محمد عباس صاحب نے بھی، تو جوڈیشری تقریباً پوری اس چیز کی تائید کرتی ہے جو 6 ججز نے خط لکھا۔ اب ان 6 ججز کے خط کو بھی انصاف ملتا ہے، یا پھر جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کا بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب وہی حال کرتے ہیں جو انہوں نے ان خطوں کا کیا تھا۔ باقی اب 19 ستمبر کو بڑا میدان سجے گا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور جن لوگوں نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی کردار کشی کی، ان کا اب آگے کیا حال ہوتا ہے، یہ 19 ستمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے کھل کے خبریں سامنے آئیں گی۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔